बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों, जहाज़ तैयार है। अरबी इसमें बैठ के फ़रार हो रहे हैं। अरब ममालिक के शेख इस जहाज़ में बैठ के, हेलीकॉप्टर में बैठ के मुल्क छोड़ रहे हैं, अपने लोगों को छोड़ रहे हैं और भागने में कामयाब हो रहे हैं। ये सीधा जर्मनी, फ्रांस जा रहे हैं। इन्होंने अरब अमारात को फ़िलहाल हैरबाद कह दिया है, इससे जान छुड़वाई है कि इनकी जानों को ख़तरा है। बताया जा रहा है कि बहुत गुस्से में है इस वक्त ईरान ने कहा हमारे बच्चे शहीद होते रहे, फ़लस्तीन के बच्चे शहीद होते रहे, तुम खामोश बैठे तमाशा देखते रहे। इन्होंने कहा कि तुमने गद्दारी की हमारे साथ, तुम मुसलमान नहीं, तुमने मज़हब कार्ड खेला, तुमने बदनाम किया इस्लाम को, तुम कफ़ार से मिल गए। कुरान पाक कहता है कि काफिर मुसलमान दोस्त नहीं बन सकते। तुमने उनको फ़ौजी अड्डे दे दिए और ये अड्डे ईरान और फ़लस्तीन और मुस्लिम ममालिक के खिलाफ इस्तेमाल करता रहा और तुम बराबर के शरीक हो। अब देखें ना जनाब, इस कदर बमबारी की गई है यूएई में, दुबई में, कि इनके बड़े नवाब, इनके शेख अपने मुल्क छोड़ के फ़रार हो रहे हैं और आवाम को मरने के लिए छोड़ दिया गया है। आप देखें, इनके एयरपोर्टों को तबाह कर दिया गया है। इनकी बंदरगाहों में जनाब रॉकेट्स आके लग रहे हैं और इस वक्त गम व गुस्सा आयतुल्लाह हामना आई की हलाकत के बाद शिद्दत इख्तियार कर गया है। अभी ताज़ा ही जनाब 2 घंटे कबल सऊदीया में अरामको ऑयल रिफाइनरी को मुकम्मल तौर पर निस्तो नबूद कर दिया है और सऊदी शहज़ादे, सऊदी गार्ड्स, फ़ौज, सऊदी अरब की फ़ौज खाना काबा में जाके पनाह ले रही है। वो जानती है कि चूँकि ईरान एक मुसलमान मुल्क है और ये कभी अल्लाह के घर पे हमला नहीं करेगा, तो इनको कह लें कि इन्होंने पनाह ले ली है अल्लाह के घर में और माफ़ी मांग रहे हैं और इस वक्त डरे हैं क्योंकि ना तो सऊदी ईरान पर अटैक कर सकता है। अगर ये अटैक हो गया तो फिर तो जनाब यूँ समझ लीजिएगा मुसलमान की लड़ाई हो गई। लेकिन हमारा असल टारगेट अमेरिका और इसराइल है, तो इन सब को एक बाजू होकर, एक जान होकर इन काफरों को शिकस्त और निस्तो नबूद करना चाहिए था। खैर, ये अब सऊदी शहज़ादे, अरबी शहज़ादे, अरब ममालिक के शहज़ादे हेलीकॉप्टरों में फ़रार हो रहे हैं। से हम कैसे कमजोर हो सकते? मरियम नवाज, तुम्हें मेरा चैलेंज है, तुम हमें जितना मर्जी डरा दे, हमें आंसू गैस पे, हमें कमजोर समझती है। हम कमजोर नहीं हैं, हम खैबर में लड़ने वाले अली के लाल हैं, हम अली के जाने वाले हैं, हम अली के जाने वाले, हम मैदान हुसैन के बराबर में बोला हुसैन पे कुर्बान होने वाले हैं। उनकी औलाद में से हैं, हम कैसे कमजोर हो सकते? क्या तेरी शैली, तेरी आंसू गैस हमें क्या कमजोर करती है? नहीं, मगर तुम्हारा अपना असली चेहरा हमारे सामने लेके आई है। जो तू कहती है मैं पंजाब की माँ हूँ, लानत ऐसी माँ, दूसरी जानब आप देखें कि कुवैत में भी मतअद्दिद अमरीकी जंगी त्यारे तबाह कर दिए गए हैं और बहराए अरब में जो जंगी बहरी जहाज़ खड़े हैं इनको भी तबाह कर दिया गया है। यहाँ तक कि पाकिस्तान का सबसे जो बड़ा एयरपोर्ट इस वक्त जो कराची एयरपोर्ट है, इसकी पार्किंग में एमाराइट्स के जहाज़ खड़े हैं, फ्रांस के जहाज़ खड़े हैं, सऊदीया के जहाज़ खड़े हैं, कुवैत, कतर के जहाज़ खड़े हैं। ये उड़ाए नहीं जा रहे, इनको जनाब इनकी फ़्लाइट कैंसिल कर दी गई हैं। इन त्यारों को जनाब महफूज मकाम पर खड़ा किया गया है क्योंकि कोई भी ताकत इस वक्त पाकिस्तान पर हमला नहीं कर सकती। अगर पाकिस्तान ने भी जंग छेड़ दी तो ये जंग ख़तरनाक सूरत हाल इख्तियार करेगी। सो इस वक्त आपको ईरान का साथ देना चाहिए और इमरान खान की रहाई इस वक्त इंतहाई ज़रूरी है। अगर इमरान खान को अभी रहाई ना मिली तो जनाब ये जंग जो दीगर ममालिकों में लगे ये रुक नहीं सकेगी। अगर आज इमरान खान ने यहाँ किरदार अदा कर दिया दोस्ती का तो जनाब ईरान भी बाज आ जाएगा और दीगर मुल्कों में बमबारी भी रुक जाएगी। इस वक्त हमारे अपने पाकिस्तान के वज़ीर आज़म इन्होंने एडवांस में जंगी त्यारे ये क्यों बुक कर लिए थे? इसलिए कि अब जंग का माहौल बनने जा रहा है और आने वाले दिनों में जनरल आसिम मुनीर भी फ़रार होगा और फिर 17 सीटों वाली मरियम नवाज़ भी फ़रार होगी। तो ये प्लानिंग सेट थी और पाकिस्तानियों को भी जनाब जंग के टाइम मौत की नींद
جناب ان کو موت کے حوالے موت کی نظر کر دیا جائے گا، تم بھگتو، تم دیکھو یہ بمباری، تم اس میں ہلاک ہو جاؤ، تمہارے لیے ایک گڑھا کھودا گیا ہے۔ کہ پاکستانی جہاز بھی تباہ کیا گیا ہے۔ سعودی عرب میں آئل ریفائنری پر جناب حملہ کیا گیا۔ اس وقت حملہ ہوا جب پاکستانی جہاز میں تیل کی لوڈنگ کی جا رہی تھی، جبکہ ایران میں اسرائیل اور امریکہ کے حملوں کے دوران 555 شہری جاں بحق ہوئے ہیں۔ ایرانی ریڈ کریسنٹ سوسائٹی کی جانب سے یہ خبر سامنے آئی ہے۔ ایران میں بے امنی پھیل چکی ہے، پاکستانیوں کو غیر ضروری سفر کرنے سے گریز کیا جا رہا ہے۔ کون سا ملک اب نہیں بچ پائے گا؟ بتایا جا رہا ہے کہ دوحہ، دبئی، منامہ اور مقبوضہ بیت المقدس سمیت مشرق وسطیٰ کے مختلف شہروں میں دھماکے سنے گئے ہیں، کہ اماراتی ایوییشن حکام نے کہا ہے کہ علاقائی فضائی حدود کی بندش کے باعث دبئی ایئرپورٹ کو بند کر دیا گیا ہے۔ ان تمام خبروں کو ڈیکوڈ کرتے ہیں۔ کومنٹ سیکشن میں جلدی سے عمران خان زندہ باد ٹائپ کر دیں۔ جب آپ عمران خان زندہ باد ٹائپ کرتے ہیں تو وطن فروشوں کو، غداروں کو خاص قسم کی آگ لگتی ہے۔ جناب ہم نے ان کو آگ میں جلاتے رہنا ہے۔ پاک فوج زندہ باد کا نعرہ لگائیں، کیونکہ پاک فوج ہے تو پاکستان کم از کم ایٹ لیسٹ دہشت گردوں سے محفوظ ہے۔ اطلاعات ہیں کہ سعودی عرب کے شہر راس میں آئل ریفائنری پر ڈرون حملہ کیا گیا۔ اس وقت پاکستانی جہاز میں تیل کی لوڈنگ چل رہی تھی۔ بتایا جا رہا ہے کہ جیو نیوز نے شپنگ ذرائع سے دعویٰ کیا ہے کہ PNSC چارٹر جہاز کی تیل لوڈنگ کے دوران حملہ کیا گیا۔ پورٹ پر موجود PNSC چارٹر جہاز پر ہنگامی حالت نافذ کر دی گئی۔ ذرائع کے مطابق حملے کے وقت PNSC چارٹر جہاز پر پاکستان کے لیے تیل لوڈ کیا جا رہا تھا۔ ڈرون حملے کے بعد PNSC چارٹر جہاز پر تیل کی لوڈنگ معطل کر دی۔ ترجمان سعودی وزارت دفاع نے عرب TV سے گفتگو کرتے ہوئے بتایا کہ ارامکو کے قریب 2 ڈرونز مار گرائے اور حملے کے نتیجے میں کوئی شہری زخمی نہیں ہوا۔ حملے کے بعد گرنے والے ملبے سے ریفائنری میں جناب محدود نوعیت کی آگ بھڑک اٹھی تھی۔ تو یہ اس وقت اطلاعات سامنے آ رہی ہیں، اور ایران شدید غصے میں ہے۔ ایران میں اسرائیلی کی جارحیت کے بعد 555 شہادتیں ہوئیں، اور ان شہادتوں کا بدلہ ایکچولی ایران لے رہا ہے۔ ہلال احمر ایران کے حکام کے مطابق امریکہ اور اسرائیل نے 131 ایرانی شہریوں پر حملے کیے۔ ایران پر حملوں میں جاں بحق افراد کی تعداد اب 555 ہے۔ پورے ملک میں 1 لاکھ کارکن امدادی سرگرمیوں میں مصروف ہیں۔ امدادی سرگرمیوں کے لیے 40 لاکھ رضاکاروں کو ہائی الرٹ کیا گیا۔ اور کل پھر ایران کے سپریم لیڈر آیت اللہ خامنہ ای کی ہلاکت کے بعد تل ابیب اور جناب دیگر اسلامی ممالکوں میں پھر سائرن بجے اور لوگ محفوظ مقامات پر پہنچ گئے۔ تو اس وقت واضح طور پر دیگر ممالکوں کو ہائی الرٹ دیا گیا ہے کہ ایران اسرائیل کی جنگ میں دیگر خلیجی ممالک نہ کودیں، ایران کو کارروائی کرنے دی جائے اور ان سے انتقام لینے دیا جائے۔ یاد رہے کہ ایران نے واضح اعلان کیا ہے کہ ہم نے ابھی پرانے میزائل راکٹ سسٹمز ویپنز استعمال کیے ہیں، نئے سیٹ کر رہے ہیں اور یہ بھی تیار ہیں، اور ہم مزید جنگ لڑنے کے لیے بھی تیار بیٹھے ہیں۔ بتایا جا رہا ہے کہ غیر ملکی میڈیا کے مطابق مقبوضہ بیت المقدس میں دھماکے سنے گئے۔ بحرین کے دارالحکومت منامہ میں، UAE کے شہر دبئی میں اور ابوظہبی میں دھماکوں کی آوازیں سنی گئیں۔ قطر کے دارالحکومت دوحہ میں 6 دھماکے سنے گئے۔ دوسری جانب عراق کے اربل ایئرپورٹ پر 2 ڈرونز مار گرائے گئے۔ قبرص کے صدر نے بتایا ہے کہ قبرص میں برطانوی ایئر بیس اکروتیری میں ڈرون حملہ ہوا اور ملک کی سیکیورٹی فورسز مکمل الرٹ ہے۔ تو اس طرح ایران میں ہفتے سے جاری امریکی اسرائیلی حملوں میں جو کل تعداد ہے وہ 555 ہے۔ اوورآل تمام جوابی کارروائیوں میں کل ہلاکتوں کی تعداد ایران نے 5000 کے قریب لے گئے ہیں۔ ان میں پاکستان کی ہلاکتیں جناب پروٹیسٹ کے باعث 70 کے قریب جو کل سے ہوئی۔ اس کے علاوہ عرب امارات اور دیگر ممالکوں سمیت خلیجی ممالکوں میں ہونے والی کل ہلاکتیں، اسرائیل جو فوج کے ڈپو ان کو تباہ کیا گیا،
ان کی کل ہلاکتیں 5,500 کے قریب بتائی جا رہی ہیں۔ سو چینل کو سبسکرائب کریں، آپ کو مزید اپڈیٹس ملتی رہیں گی۔